वफाकी वज़ीर अताउल्लाह तारड़ ने आज बहुत दुरुस्त मौके पर दुनिया की तवज्जो दिलाई है कि भारत जो है वो पाकिस्तान पर दोबारा से अटैक करना चाहता है, और उसके लिए बहुत ही ये घटिया हरकत है कि उसने एक जासूस के ज़रिए जाज मल्ला, जो तफसीलात सामने आई हैं कि उसके हवाले से उसने पाकिस्तान से कोशिश की है कि उसको मुसल्लह अफवाज की वर्दियाँ सिलवा के रवाना की जाएँ, वर्दियाँ बना के भारत, ताकि वहाँ पे एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके, यानी ये कि दहशत गर्दों को वर्दियां पहना के, पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस की वर्दियां पहना के एक फॉल्स फ्लैग, एक झूठा कोई दहशत गर्दी का वहां पे यानी एक ड्रामा रचाया जाए भारत के अंदर, और उसका इल्जाम पाकिस्तान पे रख के, यानी उसकी वीडियो फुटेज वगैरह, तस्वीर वगैरह लेकर उसका इल्जाम फिर पाकिस्तान पर लगा के दोबारा से पाकिस्तान पर अटैक किया जाए। ये बहुत मुनासिब था, बहुत खूब था, बहुत अच्छा था कि इस मौके पर पूरी दुनिया को खबरदार कर दिया जाए, और ख़ास तौर पे भारत को बता दिया जाए कि आप जो हरकतें ये कर रहे हैं, एजाज मल्ला जैसे लोगों को, गरीब मछेरों को भर्ती करके, ब्लैकमेल करके, दबाव डाल के, पैसे देकर और गुर्बत का फ़ायदा उठा के, उससे कहना यह है कि वहाँ जाके कराची में या पाकिस्तान के किसी इलाके में जाके और वहाँ से फ़ौज की वर्दियाँ सिलवा के हमें भेज दो। यानी ये पकड़े जाने का मतलब ये होता है कि तरीके से बताया जाता है कि आपकी हरकत पकड़ी गई है, लिहाजा मतलब है रिलैक्स, कूल डाउन, ये हरकत करने की कोशिश मत करना। इस तरह का कोई ड्रामा करोगे तो हम पहले दुनिया के सामने रख चुके हैं, बता चुके हैं कि तुम ये ड्रामा, एक फॉल्स फ्लैग, एक ड्रामा करना चाहते हो पाकिस्तान के नाम पे, डोंट डू दैट। तो ये बिल्कुल, ये यानी सही तरीका है कि आप बेसिकली इसको ओपन कर देते हैं दूसरे की मनसूबाबंदी को, जो वो करने जा रहा है ड्रामा। तो ये इस लिहाज से तो बहुत मुनासिब था। लेकिन दूसरी तरफ से देखना ये होगा कि भारत अगर इस तरह की कोई हमाकत करने की तैयारी कर रहा है तो ठीक है, पाकिस्तान तो तैयार बैठा है। देखिए, हमारे पास तो बुनियादी तौर पे जितना पाकिस्तान की कौम जंगें हमने लड़ी हैं, जितनी दहशतगर्दी के खिलाफ हमने जंगें लड़ी हैं, आज भी अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान किस बात पे झगड़ रहा है? टेररिज्म के खिलाफ लड़ रहा है ना। यानी अपनी हमदर्दों की एक तरह से सपोर्ट जिन लोगों को किया उनको हुकूमत दिलवाने में, उनसे आज मामलात शदीद तलखी का शिकार है। जंग की नौबत आ चुकी है। क्या वजह है कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान लड़ रहा है, इसकी इजाजत नहीं हो सकती। तो जो मुल्क खुद दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहा है, वो किसी और मुल्क में, भारत में दहशतगर्दी करके उसको क्या मिलेगा? और ये माजी का जो 1980 की दहाई से की वो ये बात की, जो वो आप कहिए पॉलिसीज हैं, जो दुनिया का ऑर्डर था, उसको आज 2025 में नाफिज करना या उस प्रोपेगेंडे को दोबारा से जिंदा करना, इसका कोई फायदा नहीं होगा। पहले भी भारत ने पहलगाम के बाद ये करके देख लिया था। जो भारत को मिला वो आज उसकी गवाही पूरी दुनिया दे रही है। दोबारा अगर ये हरकत की तो जाहिर है दोबारा भी वही जवाब होगा। लेकिन इसका जो मकसद है, इस वॉर प्रोपेगेंडे को बढ़ाना और मुस्तकिल एक हालत जंग में रखना, दूसरे को बताना कि हम हमला करने आ रहे हैं, उसकी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह वही है कि बैरूनी सरमायाकारों को, कारोबारी ग्रुप्स को, मालियाती इदारों को ये वार्निंग देना, ये बताना कि आप पाकिस्तान में को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में तो छोड़िए, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में भी मत सोचें, क्योंकि हम ये करने जा रहे हैं। ये है वो पैनिक बुनियादी तौर पे जो पाकिस्तान की इकोनॉमी पर जंग मुसल्लत की हुई है भारत ने, वो तो मुस्तकिल की हुई है, कभी बॉर्डर्स हॉट कर देने, कभी ये तमाशे लगाने। तो बहरहाल ठीक है, अगर भारत ये चाहता है तो पाकिस्तान खड़ा है, 1947 से खड़ा है, आगे भी देख लेंगे। कई मोदी आए, कई मोदी चले गए, बहुत से इंतहा पसंद आए, बहुत से इंतहा पसंदों को सबक सिखाया, बहुत से इंतहा पसंद चले गए, बट पाकिस्तान इज अ रियलिटी। तो रियलिटी तो वही है। तो ये ठीक है कि अमन की हमारी ख्वाहिश है, और ख़ास तौर पर इस वक्त जो वफाकी हुकूमत है, इनकी तो तारीख है भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात, तिजारती ताल्लुकात बनाने की। लेकिन अगर भारत ये पागलपन करना चाहता है तो ठीक है, आगे उसे पाकिस्तान भी मिलेगा, पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ चीन भी मिलेगा, और पूरी दुनिया में मैं नहीं समझता कि उसको कहीं से भी कोई के अलावा कोई और दूसरा मुल्क होगा जो अखलाकी तौर पे भी भारत को यानी इस तरह के हमले के बाद भारत के साथ खड़ा होगा। 1 नवंबर इसलिए हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल है ये तारीख, क्योंकि 1 नवंबर 1947 को गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने डोगरा राज से आज़ादी हासिल करके पाकिस्तान के साथ उन्होंने अलहाक का फैसला किया था। जाहिर है कि पूरे पाकिस्तान समेत गिलगित बल्तिस्तान के तमाम लोगों को, हम सबको ये दिन हमारे लिए गैर मामूली अहमियत का हामिल है, और ये एक खुशियां मनाने का दिन है, ये अल्लाह का शुक्र अदा करने का दिन है। उसकी वजह यह है कि ये गिलगित बल्तिस्तान ही है जिसके बॉर्डर्स चाइना के साथ लगते हैं। चाइना जो दुनिया की सबसे तेज रफ्तार तरक्की
کرتا ہوا ملک ہے جس نے آسٹریلیا جاپان سے لے کے کینیڈا تک تمام ملکوں کو ڈیفینسو پہ ڈال دیا ہوا ہے. ایک نیا پاور سٹرکچر دنیا میں ایمرج ہو رہا ہے، وہ چائنا، اور چائنا پاکستان کا ہمسایہ ہے، اور وہ گلگت بلتستان ہے جس کی سرحدیں چائنا کے ساتھ لگتی ہیں. گلگت بلتستان ایک مثالی صوبہ ہے، تعلیم کے اعتبار سے دیکھ لیجئے، جرائم کے اعتبار سے دیکھ لیجئے، یعنی امن و امان وہاں مثالی ہے. وہاں لوگوں کے تعلقات بڑے مہذب لوگ ہیں. آپ کو حیرت ہوگی کہ سکردو اور ہنزا میں یعنی جیلز عام طور پہ خالی پڑی ہوتی ہیں، پولیس جو ہے وہ زیادہ ان کا کام نہیں ہوتا. اور ہمیں یہ بھی فراخ دلی سے تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہم گلگت بلتستان کی لوکیشن کا اور اس کے موسم کا اور اس کے لینڈسکیپ کا اور وہ حسن جو اللہ تعالیٰ نے وہاں دے رکھا ہے، ہم اس کو ایکسپلائٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہو پائے. ہم نے اس کا وہ یعنی پاکستان کو فائدہ نہیں ہو پایا. مثال کے طور پہ دیوسائی پلینز، یہ تبت کے بعد دنیا میں دوسرا ہائیسٹ پلینز ہیں دیوسائی پلینز، لیکن ہم اس کو مارکیٹ نہیں کر سکے. خود یعنی سندھ، پنجاب، پختونخوا کے لوگوں کو، بلوچستان کے لوگوں کو علم بھی اس بات کا شاید نہ ہو زیادہ تر لوگوں کو کہ دیوسائی پلینز کیا ہیں، یا یہ کہ ہنزا میں بہتا ہوا دریا، سکردو کے جو مناظر ہیں وہ کیا ہیں. تو گلگت بلتستان میں یعنی فوکس کر کے اگر ہم صرف ٹورزم کو پروموٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے تو ہمارے جو آدھے مالی مسائل ہیں قرضوں میں جکڑے ہوئے ملک کے، وہ ہم صرف ٹورزم سے نکال رہے ہوتے. اس کے لیے چاہیے کیا؟ امن و امان وہاں پہلے بہتر ہے، لوگ وہاں بہت اچھے ہیں، کلچر ان کا آلریڈی صدیوں پرانا ہے، بہت ریچ ہے. انفراسٹرکچر جو بنے گا وہ تو فیوچر میں بنے گا نا. جو اس وقت موجود ہے یہ بھی بہت کافی ہے، یہ بھی بہت کافی ہے کہ ہم اس کو پراپر مارکیٹ کر پائیں. ضرورت اس کے لیے سب سے پہلے مارکیٹ اس کو کرنے کی ہے ود ان پاکستان اینڈ دین ابراڈ. تو گلگت بلتستان کا جغرافی ہو یا اس کے اندر ٹورزم کا پوٹینشل ہو، ہم اس کو اس طرح سے ایکسپلائٹ نہیں کر پائے جیسا کہ حق تھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ مسائل ہیں جن پر تمام سیاسی جماعتوں کو، میڈیا کو، پریشر گروپس کو، سول سوسائٹی کو توجہ کرنی چاہیے اور اس طرف دباؤ ڈالنا چاہیے کہ ہم گلگت بلتستان کی ٹورزم سے پاکستان کو کیا فائدہ پہنچا سکتے ہیں، کون سے انفراسٹرکچر کی وہاں مزید ضرورت ہے، جو ہے اس کو بچانے کے لیے مزید کیا کیا جا سکتا ہے. تھینکس ٹو پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کہ ان لوگوں نے وہاں کی لوکیشنز کو ایکسپلائٹ کیا اور بہت سے سپر ہٹ سیریلز، ڈرامے گلگت بلتستان جا کے بنائے، جس کے بعد اس علاقے کا حسن جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے آیا اور پتہ چلا کہ یہ کس قدر جنت نظیر خطہ ہے. تو براڈ بینڈ یعنی کہ انٹرنیٹ کی جو فاسٹسٹ براڈ بینڈ ہے وہ وہاں پہ ہمیں پہنچانا چاہیے. ہمیں ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے جو بھی ممکن ہے ہمارے یعنی وسائل کے مطابق وہ ہمیں ان کو آزادیاں دینی چاہیے اور ان کو یعنی اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. پرائیویٹ ایئر لائنس کو الیور کرنا چاہیے کہ وہ وہاں آئیں. میں یہاں یورپ میں ہوں، ظاہر ہے برطانیہ میں، تو یہاں ہمارے عرب جو دوست ہیں، بھائی ہیں، وہ آپ کو ان کی ان گنت فیملیز ملتی ہیں، ان کے اسکول کے، کالجز کے ٹرپس ملتے ہیں، فیملی ٹرپس ملتے ہیں، جو صرف ایک ایک ہفتے کے لیے لندن آئے ہوتے ہیں، صرف یہاں کا موسم دیکھنے کے لیے، اور ظاہر ہے کہ تھوڑی سردی انجوائے کرنے کے لیے، کیفیز میں چائے پینے کے لیے، قہوہ پینے کے لیے. تو مطلب ہے کہ وہ اگر یہاں پہ آتے ہیں اتنا پیسہ خرچ کر کے، ہم انہی اپنے عرب دوستوں کو جو گرمی کے ستائے ہوئے ہیں، ہم انہیں گلگت بلتستان کیوں نہ بلا لیں؟ یعنی کون سی ہمارے وہ کمی رہ گئی ہے کہ ہم ان کو نہیں بلا پائے؟ ہم ان کو یعنی وہ اٹریکشن کیوں نہیں ہوتی گلگت بلتستان میں؟ یعنی وہاں پہ جو مناظر ہیں، وہاں جو پہاڑ ہیں، وہاں جو خوبصورتی ہے، وہ بہت سارے معاملات میں برطانیہ کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے. تو اس سوال کا جواب ہمیں تلاش کرنا ہوگا کہ کیوں ہمارے خطے کے لوگ اور خود ہمارے ملک کے لوگ وہ گرمی سے گھبرا کے یورپ اور امریکہ کا رخ کیوں کرتے ہیں، گلگت بلتستان کیوں نہیں جاتے؟